देवर को सब औरतें बिचौलन कहकर पुकारती थी। मैं भी शर्म के मारे ज्यादा कुरेद न करती, मगर एक बार मुझे भी जाती मसला दरपेश था। सोचा बिचौलन से मदद लेती हूँ। देवर से मदद का कहा तो कहने लगा, भाभी आप फिक्र ना करें, बस आप इतवार को तैयार रहना। मगर उस रात मेरे होश उड़ गए जब नहर वाले मकान की तीसरी मंजिल पर बिचौलन ने, मेरे शौहर के घर वाले थोड़े अजीब और अनपढ़ से लोग थे। मैंने इस बात को अपने शौहर की मोहब्बत पे नजरअंदाज कर दिया था, क्योंकि हमने मोहब्बत की शादी की थी। उनका घराना बहुत बड़ा था, बड़ा सा घर था जिसमें 2-3 चचा भी साथ ही रहते थे। शादी के बाद बाकी सब तो ठीक रहा, मगर मैंने देखा कि मेरे देवर को सब बिचौलन कहते थे। मुझे इस नाम पर हैरत तो हुई, मगर मैंने जाहिर नहीं किया, ना मैंने इस बात की कुरेद की। मेरे देवर बहुत अजीब से इंसान थे। घर के बाकी मर्द काम के अलावा बाहर चले जाते थे, दूसरों से मिलना मिलाना भी कर लेते, मगर मेरा वो देवर काम के बाद भी घर ही टिका रहता। वो शादीशुदा था, मगर वो बीवी बच्चों के लिए घर पर नहीं रुकता था। वो तो पूरे घर की हर जगह से सुनगुन लेता फिरता। मैं उसे अक्सर किसी खिड़की दरवाजे के पास खड़ा हुआ देखती तो मुझे बहुत अजीब लगता। भला मर्द होकर इसको ऐसी हरकतें करने की क्या जरूरत होती थी। हैरत की बात तो ये थी कि वो घर की जिस औरत को जो काम कहता वो भाग कर उसका काम कर देती। मुझे ये बात बड़ी ही नागवार गुजरने लगी। वही सब औरतें लड़कियां उस देवर की पीठ पीछे उसको बिचौलन कहती थी, मगर सामना होने पर चेहरे पर मुस्कुराहट सजा लेती। मुझे कुछ ही अरसे में सबसे शदीद उलझन होने लगी थी। घर का कोई और मर्द इस बात पर गौर ही नहीं करता था, और मेरे शौहर में जहां बहुत खूबियां थी, एक बहुत बड़ी खामी भी थी। वो ये कि उन्हें कभी घर के किसी मामले की खबर ही नहीं होती थी। मैंने उनसे एक रोज पूछा कि आपके भाई को सब बिचौलन क्यों कहते हैं। वो मेरे सवाल पर ऐसे हैरान हुए जैसे ये लफ्ज़ ही पहली बार सुना हो। मैं बदमज़ा हो गई और अपने शौहर से मजीद ऐसी बातें करना छोड़ दी। मैंने अपने उस देवर से दूर ही रहना शुरू कर दिया। मेरी पुरसुकून जिंदगी में भूचाल तब आया जब मुझे किसी अनजाने नंबर से कॉल्स और मैसेजेस आने लगे। पहली बार कॉल आई तो मैंने अटेंड करके हेलो कहा। वो कोई अजनबी मर्द था। मैंने रॉन्ग नंबर कहकर कॉल काट दी, मगर वो शायद आवाज़ सुनकर अंदाज़ा लगा चुका था कि मैं नौजवान लड़की हूँ। मुझे मुसलसल बेहूदगी भरे मैसेजेस आने लगे और कॉल भी मुसलसल आती। मैं इस बात से परेशान हो गई। अपने शौहर को बताना चाहती थी, मगर मुझे याद आया कि एक मर्तबा शादी से पहले मैंने अपने दोस्त को तंग करने वाले अनजान नंबर का अपने शौहर को बताया था, तो उन्होंने मेरी दोस्त को गलत कहा था। तुम बहुत भोली हो, तुम्हें क्या पता, लड़कियां खुद अपने पीछे मर्दों को लगा लेती हैं और जब दिल भर जाए तो वही नंबर अनजान बन जाता है। मेरे लाख दलाइल देने पर भी वो नहीं माने थे। उनका मानना था कि कोई भी मर्द खुद से आगे बढ़कर किसी शरीफ लड़की को तंग नहीं करता। अजीब मंतक थी उनकी। उन्हें यही लगता था कि दुनिया में जहां कोई बुरे लोग हैं, उन्हें बुरा बनाने में औरत का ही हाथ है। एक लंबी बहस के बाद मैंने ही हार मान ली थी और आज तक मुझे वो सब याद था। अब हम सिर्फ दोस्त नहीं रहे थे कि बात बहस के बाद खत्म हो जाती। हो सकता था वो इस बार भी मुझे गलत मानकर नाराज हो जाते या शक करने लगते। वो मुसलसल कॉल्स पर पहले ही ठिठक गए थे। मैं मुख्तलिफ वजाहतें देती और उनके सामने मोबाइल साइलेंट पर रखने लगी, मगर जब ये सिलसिला तवील होने लगा तो मैं कुछ सोचने पर मजबूर हो गई। घर के बाकी मर्द भी बहुत संजीदा मिजाज और लिए दिए ही रहने वाले थे। बहुत सोच विचार के बाद मेरा वही देवर बिचौलन ही बचा था जिससे मैं मदद मांग सकती थी। मैं परेशान थी कि मैंने उससे कभी ज्यादा बात नहीं की, तो ये बात कैसे करूंगी। मगर फिर मुझे एक दाना का कौल याद आ गया जिससे मुझे कहा था कि मतलब के वक्त गधे को भी बाप बना लेते हैं। यही सोचकर मैं भी बिचौलन से बात करने का सोचा। दूर देवर के कमरे की तरफ चल पड़ी। देवर उस वक्त अपनी एक कजन से कोई बात कर रहा था। मुझे देखकर वो दोनों चुप हो गए। मैंने अपने देवर से कहा कि मुझे आपसे बात करनी है। उसकी कजन मुझे अजीब नजरों से देखने लगी। देवर झट से बोला, जी भाभी बोलो, क्या बात करनी है। मेरी झिझक पर उनकी कजन एक नजर मुझे देखकर वहां से चली गई। मुझे तब अंदाजा नहीं था कि मेरा देवर किस किस्म का इंसान है, न ही मेरे पास उस वक्त कुछ भी सोचने का वक्त था। मैं बहुत परेशान थी और वाहिद हल मुझे वो देवर ही नजर आ रहा था। मैंने परेशानी से अपने देवर को सारा माजरा बताया। मैंने कहा, यह अनजान नंबर मुझे काफी दिन से तंग कर रहा है, घटिया मैसेजेस करता है और कॉल भी।
वो सब सुनकर बोला कि भाभी आपने ये सब अपने शौहर को क्यों नहीं बताया, मेरे पास क्यों आई? ये बात सोचने की थी। मैं अब क्या बताती कि मुझे अपने शौहर से डर लग रहा है, कहीं वो मुझ पर शक ही न कर बैठे। मगर देवर के सामने मैंने झूठ बोल दिया। मैंने कहा वो सारा दिन घर पर नहीं होते और जब आते हैं तो इतने थके हुए होते हैं, मैं उन्हें परेशान नहीं करना चाहती। अगर आप नहीं मदद करना चाहते तो खैर है, मैं उन्हीं से कह लेती हूँ। मेरी बात पर वो फौरी संभल कर बोला, नहीं भाभी, आप फिक्र मत करें और मुझे वो नंबर दे दें, बाकी सब मैं संभाल लूंगा। मैंने जल्दी से वो नंबर देवर को दिया और अपने कमरे में चली आई। 1-2 दिन गुजर गए मगर वो कॉल्स और मैसेजेस का सिलसिला बंद न हुआ। मैं घबराई हुई थी, अपने उस देवर से बात भी कर बैठी थी और फायदा भी कोई ना हुआ। फिर एक दिन सुबह से शाम हो गई, कोई कॉल या मैसेज ना आया। मैंने शुक्र का सांस भरा। शाम को मेरे देवर ने कहा कि आपको इस नंबर की तफसील बतानी है, आप जरा साइट पर आ जाएं। हमारे घर के पिछली जानिब एक अलग थलग बोसीदा सा मकान था। मेरे देवर ने मुझे वहां बुलवाया। मैं घबरा गई। आखिर कैसी तफसील बताना थी जो उस मकान में जाकर ही बताई जा सकती थी। मेरा देवर मुझे मशकूक तो पहले ही लगता था और अब उस मकान में जाने से मैं और डर गई थी। एक मसले से जान छुड़वाने के लिए मैं कहाँ फंस गई थी, मगर अब इनकार की गुंजाइश भी नहीं थी। एक दोपहर जब सब घरवाले सोए हुए थे, मैं बुरी तरह डरती कांपती उस मकान तक पहुंच गई। मुझे ये खौफ भी था कि कोई मुझे देख ना ले और अपने देवर का खौफ भी था कि जाने वो क्या करे, कहीं लेने के देने ना मुझे पड़ जाए। मैं वहां पहुंची तो वो पहले ही वहां मौजूद था। मुझे देखकर बोला, भाभी आपने तो इतनी देर लगा दी, क्या हुआ, नहीं आना चाहती थी क्या आप? मुझे ये बात शदीद नागवार गुजरी मगर गुस्से पर काबू पाते हुए कहा, जो बात करनी है जल्दी करो, मुझे घर पर काम है। कहने लगा, मैंने मसला हल कर दिया है, परेशान ना हो। मैंने सारी छानबीन की है। उस नंबर का मालिक बहुत सी लड़कियों को तंग करता था। वो एक आवारा मिजाज और पैसे वाला आदमी था जिसका काम ही औरतों को ट्रैप करना था। मैंने पुलिस में रिपोर्ट करवा दी थी। इंस्पेक्टर भी मेरा स्कूल का क्लास फेलो निकला, बस इसीलिए मामला बहुत जल्दी हल हो गया। पुलिस ने वो नंबर ट्रेस करके उसे पकड़ लिया है, तो अब मुझे कोई कॉल या मैसेज नहीं आएगा। मैंने बेसाख्ता तशक्कुर भरा सांस लिया और अपने देवर का भी शुक्रिया अदा किया। जो भी था, उसने एक मुसीबत से मेरी जान छुड़वाई थी। मेरे खुश होने और शुक्रिया बोलने पर कहने लगा, बैठ जाएं भाभी, पास ही चारपाई पड़ी थी। मगर फिर उसने जो मुतालबा किया वो मेरे सामने जमीन आसमान घुमा गया था। देवर बोला, मैंने आपकी मदद की, इसके बदले आप मुझसे दोस्ती करें, मुझसे अच्छे लहजे में बात किया करें और अगर मुझे कोई काम हो तो आप इनकार किए बगैर फौरी कर देना। मैं तो साकत सी उसे देखती रह गई कि अब इसको क्या जवाब दूं, क्या ना दूं। मुझे तब समझ आई कि घर की बाकी औरतें क्यों इनके सामने मुस्कुरा मुस्कुरा कर इससे बातें करती हैं और इसके काम भी भाग भाग कर करती हैं। वो सबको इसी तरह कोई न कोई एहसान करके मजबूर कर देता था और बदले में उनसे अपने काम करवाता था। मैंने उसके मुतालबे पर संजीदगी से इनकार कर दिया। मैंने कहा, आपने मेरी मदद की, इसका शुक्रिया, मगर मैं दोस्ती वगैरह जैसी खराफात पसंद नहीं करती हूँ और आपकी अपनी बीवी मौजूद है, जो काम हो आप उनसे करवा लिया करें, वरना मैं फारिग नहीं हूँ। मेरी बेमुरवती पर वो भी पैंतरा बदल गया और फौरी ब्लैकमेलिंग पर उतर आया और मुझे धमकाने लगा कि अगर मैंने वो सब ना किया जो वो चाहता है तो ये सारी बात वो मेरे शौहर को बता देंगे। उन्होंने मुझसे अजीब लहजे में जो कहा वो सुनकर मैं हक्का बक्का रह गई थी। वो बोले कि भाभी मुझे पागल मत समझे, अगर वो वाकई कोई अनजान नंबर होता तो आप अपने शौहर को बताती, ना कि मुझे। आप दोनों एक साथ यूनिवर्सिटी में पढ़ते रहे और यकीनन कोई ऐसी बात होगी जो आपके शौहर जानते होंगे, इसीलिए आपने उस नंबर से जान छुड़वाने के लिए मुझसे मदद मांगी है। मैं बुरी तरह घबरा गई थी। मेरा देवर मुझे न जाने कैसी लड़की समझ बैठा था। उसकी ब्लैकमेलिंग का असर ना लेते हुए मैं वहां से पलट आई, मगर मेरा दिमाग बुरी तरह झुनझुना रहा था। मैं सारी बात खुद मशकूक बना बैठी थी। अब मेरे शौहर को पता चलता तो यकीनन शक करते। वो भी यही बात सोचते कि उनके बजाय मैंने देवर से क्यों मदद ली। मैं अपने देवर से डर कर रहने लगी थी। उनकी बीवी भी अजीब औरत थी। मैंने बहाने से उनको बताना चाहा तो वो बोली कि मैं अब आदी हो चुकी हूँ। घर की औरतों को चाहिए कि वो खुद नामहरम से फ्री ना हो। मेरी देवरानी सारा इल्जाम मुझ पर ही लगा रही थी। उनकी नजर में हम ही कसूरवार थे और वो काफी हद तक सही भी थी। देवरानी से मायूस होकर मैंने देवर को सख्ती से ठोका, मगर उन पर कोई असर नहीं हुआ था। वो बहाने बहाने से मुझसे बात करने लगा। जहां मैं होती वहीं आ धमकता, कभी मुझसे अपने काम करवाता तो कभी बातें करने लगता। मैं
اسے نظر انداز کرتی تو وہ موبائل نمبر نکال کر میرے سامنے کر دیتا۔ میں گھٹ گھٹ کر روتی اور اپنے دیور سے چپنے لگی۔ ایسے ماحول میں میرے لیے رہنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ میرے شوہر بھی اب میرے بدلے ہوئے رویے کو محسوس کرنے لگے تھے۔ میں ان کے پکارنے پر چونکنے لگ جاتی تھی، کبھی اچانک بلانے پر ڈر جاتی تھی۔ میرے دیور کا مجھ پر دباؤ بڑھنے لگا۔ وہ میرے شوہر کو سب بتانے کی دھمکی پر کچھ زیادہ ہی زور دینے لگا۔ میں اس کی منتیں کرتی کہ وہ میرے شوہر کو کچھ مت بتانا ورنہ میرا گھر برباد ہو جائے گا۔ اس کے بدلے وہ کوئی کام کہے گا تو میں بخوشی کر دوں گی، مگر اس سے ہنس کر بات کرنا اور وقت دینا میرے بس کی بات نہ تھی۔ آہستہ آہستہ میں نے محسوس کیا کہ اس کو عورتوں سے باتیں کرنے کا ٹھرک پن تھا۔ گلی میں راہ چلتی عورتیں بھی اس سے گھنٹہ گھنٹہ بات کرتی، وہ ساری سن گن ان سے لیتا اور پھر جب مطلب پڑتا تو وہ ساری باتیں کسی دوسرے کو بتا کر اس کو اپنا گرویدہ کر لیتا اور بدلے میں اپنا الو سیدھا رکھتا۔ دیور کی باتیں ساری عجیب ہوتی تھی۔ وہ دوسروں کی برائیاں اور عیب خوب کان لگا کر سنتا، یہاں کی بات وہاں پہنچاتا۔ میں جانتی تھی میری باتیں بھی باقی سب کو ضرور بتاتا ہوگا، اور اگر کسی کو نہ بھی بتائی ہو تو کم سے کم اپنی بیوی کو تو ضرور بتائی ہوگی۔ مجھے سوچ سوچ کر ہی شرم آتی تھی کہ وہ میرے بارے میں کیا سوچتی ہوگی۔ اب مجھے سمجھ آنے لگی تھی سب عورتوں نے اس کا نام بچولن کیوں رکھا تھا۔ وہ سب میرے اس دیور سے تنگ تھی۔ دیور کی باتیں سننا میری برداشت سے باہر ہو رہا تھا۔ میں ہمت کرنا چاہتی تھی اور خود اپنے شوہر کو سب بتانا چاہتی تھی، مگر مجھے بار بار یہی خوف روک لیتا کہ کہیں وہ الٹا مجھے ہی برا بھلا کہہ کر گھر سے ہی نہ نکال دیں۔ میں نے اپنے دیور کی منتیں کرنا چھوڑ دیں۔ جتنا میں منتیں کرتی تھی اتنا وہ میرے سر پر سوار ہونے لگا تھا۔ میں نے دو ٹوک دیور سے کہا کہ میرے شوہر کو یہ بات پسند نہیں کہ میں کسی سے بھی ہنس کر بات کروں یا کسی اور کے کام کروں، مگر اس نے تو مجھے ایسا مشورہ دیا جسے سن کر میں اندر تک ہل کر رہ گئی۔ وہ بولا کہ اگر مجھے کسی کا خوف ہے تو میں گھر کے پیچھے نہر والے مکان میں ان سے بات کرنے چلی جایا کروں۔ آخر ایسا کیا شوق تھا اسے کہ ہر حال میں باتیں کرنا تھی؟ میرا تو اس مشورے پر دماغ ہی گھوم گیا۔ میں نے اسے 2-4 کھری سنائی اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے اب یہ بھی یقین تھا کہ وہ اب مزید نہیں رکے گا اور سب کچھ میرے شوہر کو بتا دے گا۔ میں کمرے میں بند پڑی روتی رہی۔ میرے دیور تو میری سوچ سے بھی زیادہ غصے میں آ چکا تھا۔ جیسے ہی میرے شوہر گھر آئے، اس سے پہلے کہ میں سامنے جاتی یا کچھ کہتی، میرے دیور نے باہر ہی انہیں روک لیا اور کہا کہ ضروری بات کرنی ہے۔ میں بھی کمرے سے نکل کر ان کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ میں خوفزدہ سی اپنے دیور کو دیکھ رہی تھی۔ وہ جتاتی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے میرے شوہر کو سب بتانے لگا۔ اس نے میرا وہ عام سا مسئلہ کچھ اس طرح بیان کیا کہ میرے شوہر کا شک کرنا یقیناً ہو گیا۔ وہ بولا کہ تمہاری بیوی کو نہ جانے کیسے لوگوں کے گھٹیا میسیجز آتے ہیں، ان کا موبائل چیک کیا کرو، یہ پریشان رہتی ہیں، مجھ سے بھی 2-3 مرتبہ مدد مانگی تھی، تم سارا دن گھر پر ہی نہیں ہوتے نا، کچھ خبر ہے تمہیں کہ پیچھے کیا ہو رہا ہے؟ وہ بولتا رہا اور میں دھک سے رہ گئی تھی۔ وہ میرے بارے میں یہ کیسے الفاظ استعمال کر رہا تھا جس کی مجھے بالکل بھی امید نہ تھی۔ آج اس بچولن نے اپنا اصل روپ دکھا دیا تھا۔ میرے شوہر نے سب خاموشی سے سنا۔ کافی دیر تک وہ چپ چاپ میرے دیور کی آنکھوں میں دیکھتے رہے اور بس اتنا کہا کہ میں سب جانتا ہوں، تمہاری مدد کا شکریہ۔ میرا دیور حیران ہوا، یہ جواب اس کی توقع کے برعکس تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ میں اس کی اسی حرکتوں سے تنگ آ کر کچھ ہی دن پہلے اپنے شوہر کو سب بتا چکی تھی۔ تب سے ہی میں نے اپنے دیور کی منتیں بھی کرنا چھوڑ دی تھی۔ جب میں نے روتے ہوئے اپنے شوہر کو سب بتایا تھا تو وہ تھوڑا غصہ ہوئے تھے۔ انہوں نے یہی کہا تھا کہ مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا۔ میں نے کہا مجھے خوف تھا کہ وہ مجھ پر شک نہ کریں، جیسے انہوں نے میری دوست پر شک کیا تھا۔ تب انہوں نے مجھے حقیقت بتائی کہ وہ میری دوست کو یونی کے کچھ لڑکوں سے فری ہوتا دیکھ چکے تھے۔ وہ سب کے ساتھ دوستانہ انداز رکھتی تھی، اسی لیے میرے شوہر میری دوست کو آنے والے انجان نمبر پر ایسے بولتے تھے۔ میں اس حقیقت سے بے خبر رہی اور اتنی پریشانی اٹھاتی رہی تھی۔ میں نے اپنے شوہر سے معذرت کی تو وہ کچھ بھی بولے بنا سو گئے تھے۔ شاید وہ ناراض تھے اور میں نہیں جانتی تھی کہ انہوں نے مجھ پر یقین کیا تھا یا نہیں، اسی لیے میں ان کو بتا کر بھی ڈری رہی تھی۔ اگلی صبح میرے شوہر نے مجھ سے کہا کہ آئندہ کوئی بھی مسئلہ ہو تو مجھے بتانا، مجھے تم پر یقین ہے، اسی لیے شادی کی تھی۔ وہ مزید بولے کہ وہ میرے دیور کی شخصیت کے بارے میں بہت اچھے سے جانتے ہیں، انہیں اپنے گھر کی یہی بات سخت ناپسند ہے۔ گھر کے مردوں نے اپنی بیویوں کو یقین اور اعتبار نہیں سونپا تھا،
جس کی وجہ سے انہیں اپنے مسائل کے لیے میرے دیور جیسے رنگین مزاج اور ٹھرکی مرد کی مدد لینا پڑتی تھی۔ یہی سب وجوہات تھیں کہ میرے شوہر زیادہ تر گھر نہیں رہتے تھے اور نہ ہی وہ گھر کے معاملات میں دخل دیتے تھے۔ وہ پڑھے لکھے باشعور انسان تھے۔ میرا دیور سب عورتوں کے مسائل بڑے دھیان سے سنتا تھا اور پھر جیسے تیسے کر کے ان کا حل بھی ڈھونڈ لیتا تھا۔ جواباً وہ گھر کی عورتوں کو کسی خادماؤں کی طرح استعمال کرتا تھا۔ اگر گھر کے مرد اپنی بیویوں کو یقین سونپتے تو یہ نوبت کبھی نہ آتی اور نہ ہی میرے دیور جیسے مرد کو تسکین کا موقع ملتا۔ میں نے اپنے شوہر سے وعدہ لیا کہ آئندہ میں ایسی غلطی نہیں دہراؤں گی۔ میرے شوہر بھی میری اس پریشانی کے بعد زیادہ تر گھر پہ رہنے لگے۔ اب وہ رات گئے تک دوستوں کے ساتھ باہر نہیں رہتے تھے۔ میں نے شکر کیا کہ میرے شوہر اپنے گھر کے باقی مردوں سے الگ تھے۔ اب میں بااعتماد تھی۔ مجھے اپنے دیور سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہ تھی۔ میں باقی سب عورتوں کو دیکھ کر یہی سوچتی تھی کہ کاش اس گھر کے سب مرد میرے شوہر جیسے ہوتے تو آج یہ سب عورتیں دل پر جبر کر کے میرے دیور کی جی حضوری نہ کر رہی ہوتی۔